छठा हिस्सा। आज मेरे चिल्ले की पहली रात थी। कमरे में मलगजा सा अंधेरा फैला हुआ था। मैंने चिराग रोशन किया और कमरे का एक बार तनकीदी जायजा लिया। कमरे में एक चारपाई के सिवा कुछ नहीं था। आधे से ज्यादा कमरा खाली था। मैंने नूरुल अमीन से खाना पहले ही मंगवा कर रख लिया था, जो कि मुझे मुकर्ररा वक्त पर चिल्ला पूरा होने के बाद एक चौराहे पर रख कर आना था, ताकि हमजाद वहां से खाना उठाकर ले जाए। मैंने नूरुल अमीन को अपने यहाँ ही रहने का कहा था, ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में मुझे उसकी मदद हासिल हो सके। वैसे भी चिल्ले के दौरान मुझे उसकी जरूरत थी। मैंने उसे तमाम सूरत हाल और हालात से आगाह कर दिया था। नूरुल अमीन मेरा बहुत अच्छा दोस्त और वफादार साथी साबित हुआ। मैंने उसे समझा दिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए, जब मैं दरवाजा बंद करके चिल्ला शुरू करूं तो तुमने किसी तौर पर मुझे मुदाखलत करके तंग नहीं करना, क्योंकि चिल्ले के दौरान ये सख्ती से हिदायत है। चिल्ला पुरसुकून होकर अपनी पूरी लगन के साथ उसे करना है। इस दौरान अगर किसी के साथ बोलचाल या कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए कि चिल्ला छोड़कर हिसार से उठ जाए आदमी, तो फिर वो चिल्ला जाया हो जाएगा। नूरुल अमीन बहुत समझदार था, मेरी सारी बात समझ चुका था। मैंने कहा था, याद रखो नूरुल अमीन, अगर चिल्ले के दौरान तुमने मुदाखलत की, मुझसे बात करने की कोशिश की या मुझे यहाँ से उठना पड़ा तो मेरा चिल्ला जाया हो जाएगा। पूरी बात वो समझ गया और उसने मुझे यकीन दिलाया कि वो मुदाखलत नहीं करेगा। जब मुझे इस बात का अच्छी तरह अंदाजा हो गया कि मुझे बाहर से किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं, तो मैंने फौरन दरवाजा बंद कर दिया और इत्मीनान से फर्श पर चादर बिछाकर बैठ गया। एक अनदेखे दायरे से अपने गिर्द हिसार खींचा और वजीफे का आगाज शुरू कर दिया। वजीफा शुरू किए हुए 1 घंटा आराम से गुजर गया। दूसरे घंटे के आगाज में ही मुझे कमरे में अजीबोगरीब आवाजों की सरसराहट महसूस होने लगी। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे कमरे में कोई चल रहा हो, मेरे इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा हो। कभी अपने करीब किसी के जोर जोर से सांस लेने की आवाज आने लगती। एक लम्हे के लिए खौफ मेरे अंदर सरायत करने लगा। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे इर्द गिर्द कोई ऐसी अनदेखी ताकत है जो मुझे मेरे मकसद से हटाना चाहती है, मगर उसे शायद मुझ पर वार करने में कामयाबी हासिल नहीं हो रही या उसे मौका नहीं मिल रहा। कुछ देर ऐसा होता रहा, फिर यकदम कमरे में सन्नाटा छा गया। गालिबन 2 बजे का वक्त होगा। रात अंधेरी हो गई थी कि अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे सामने और दाएं बाएं तीनों इतराफ से अजीब डरावनी शक्ल वाली बलाएं चल रही हैं और उन्होंने अपने हाथ ऐसे फैला रखे हैं जैसे मुझे कच्चा चबा डालेंगी। एक लम्हे के लिए खौफ से मेरे माथे पर पसीने के नन्हे नन्हे कतरे नबतान होने लगे, मगर जैसे ही वो बलाएं हिसार के करीब आईं, अचानक गायब हो गईं। उनकी खौफनाक आवाजें अभी तक मेरे कानों में गूंज रही थीं। उनकी दहशतनाक दिल दहला देने वाली चीखों से कमरा गूंज उठा था, मगर मैंने अपना ध्यान अपने वजीफे की तरफ रखने की भरपूर कोशिश की और उसमें किसी हद तक मैं कामयाब भी हो गया। जैसे तैसे करके रात गुजर गई। सुबह का उजाला फैलते ही मेरा वजीफा खत्म हो गया। मैंने वजीफा खत्म करते ही हिसार से बाहर निकला, खाना उठाया और अपने घर से बाहर निकल आया। नूरुल अमीन अपने कमरे में बेखबर सो रहा था। मैं फौरन अपने घर से बाहर निकलकर गली अबूर करता हुआ सड़क पर आ गया। थोड़ी देर बाद मैं तेज तेज कदम उठाता हुआ चौराहे तक पहुंच चुका था। मैंने चौराहे पर एक जगह पर खाना रखने के बाद फौरन अपने घर की राह ली। मैं घर पहुंचा तो मैंने देखा नूरुल अमीन अभी तक सो रहा था। मैंने उसे उठाना मुनासिब नहीं समझा और अपने कमरे में जाकर आराम से लेट गया। पहले दिन के चिल्ले का मरहला तय हो चुका था, मगर ये रात इतनी आसान नहीं थी। रात का ज्यादातर हिस्सा मैंने परेशानी और जहनी अजियत में गुजारा था, मगर ये सब चीजें मेरे इरादे को मुतज़लज़ल न कर सकीं। रात के ज्यादातर हिस्से में मैंने खौफ का सामना किया था। मुझे लेटे लेटे नींद आ गई और मैं सो गया। तकरीबन 12 बजे के करीब मेरी आंख खुली तो नूरुल अमीन की आवाज मेरे कान में पड़ी। अरे भाई, अब उठ जाओ, नाश्ते का वक्त निकल चुका, अब तो खाने का वक्त होने वाला है। मैंने उठकर देखा तो वो नूरुल अमीन मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। मैं फौरन उठकर मुंह हाथ धोने चल पड़ा। वापस आया तो नूरुल अमीन मेरे लिए नाश्ता लगा चुका था। मैंने नाश्ता करना शुरू कर दिया। नूरुल अमीन ने मुझसे चिल्ले के बारे में और गुज़श्ता रात के बारे में पूछा तो मैंने उसे सारी बात बताई। मैंने उसे बताया कि रात का चिल्ला मैंने मुकम्मल तो कर लिया, लेकिन मेरे लिए ये एक अनोखा तजर्बा था, एक ऐसी रात जिसमें अजियत, करब और खौफ शामिल था। फिर मैंने उसे उन बलाओं के बारे में बताया जो सारी रात चिल्ले के दौरान मुझे तंग करती रहीं। उनकी पूरी कोशिश थी कि वो मेरी तवज्जो किसी तरह से उस चिल्ले से हटा सके, मगर वो कामयाब न हो सकी। नूरुल अमीन ने मेरी हिम्मत की दाद दी और कहने लगा, दोस्त, अगर इसी तरह तुम बुलंद हौसले के साथ चिल्ला काटते रहे तो इंशाल्लाह जरूर इसे पूरा करोगे। मैंने कहा, हाँ दोस्त, अभी मेरी मंजिल बहुत लंबी है, लेकिन मैं इसको जरूर पूरा करूंगा और तुम्हारी दुआओं से इस इम्तिहान में भी कामयाब होऊंगा। इसके बाद वो नाश्ते के बर्तन उठाकर चला गया।
मैं उठ के घर में इधर उधर चक्कर लगाने लगा और रात के वाकयात के बारे में सोचने लगा। जो कुछ गुजरा था इसका इदराक मुझे उस किताब के तवस्सुत से पहले ही हो चुका था। वजीफे की किताब में मुकम्मल तौर पर दर्ज था कि आपकी तवज्जो चिल्ले और वजीफे से हटाने के लिए मुख्तलिफ बलाएं कोशिश करेंगी, आपको उस रास्ते से हटाने के लिए और आपका इरादा मुतज़लज़ल करने के लिए हर तरह से कोशिश की जाएगी। कभी आपको बलाओं की शक्ल में डराया जाएगा तो कभी किसी तरह धोखे से, कभी आपको नजरों के फरेब में मुब्तला किया जाएगा, मगर आपने उन पर ध्यान नहीं देना। वजीफे की किताब में हर चीज खुले तौर पर दर्ज थी। दूसरी रात का आगाज हुआ। दूसरी रात में पहले 2 घंटे बिल्कुल सुकून से गुजर गए, मगर तीसरे घंटे का आगाज होते ही कमरे में ऐसे वाकयात पेश आने लगे कि मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। मैं बहुत कोशिश करता कि अपनी आंखें बंद किए दिल जमी से वजीफा दोहराता रहूं। मुझे कभी ऐसा महसूस होता कि पूरे कमरे में जैसे भौचाल आ गया है, और फिर अचानक मेरे देखते ही देखते मेरे सामने 2 खूनख्वार बलाएं मेरी तरफ देखते हुई आपस में बातें करने लगती, और उनके बातें करने की आवाजें साफ तौर पर मेरे कानों से टकराती। एक कहने लगी, ये जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हम इसे इस कोशिश में कामयाब नहीं होने देंगी। दूसरी डाइन नुमा औरत बोली, हाँ ठीक कहती हो, मैं खुद यही चाहती हूँ। पहली बोली, थोड़ा सब्र करो, हम दोनों इसको मार डालेंगी और इसका कलेजा निकाल कर खा जाएंगी। दूसरी जुबान लहराते हुए बोली, इसका गरम गरम लहू तो मैं खुद पीऊंगी। बहुत अरसा हुआ किसी आदमजात का खून पिए हुए। ये जवान आदमी है, इसका खून बहुत मजे का होगा। उनकी ऐसी बातें सुनकर खौफ से मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मगर मैंने अपने वजीफे को न रोका और उसे जारी रखा। वो दोनों खौफनाक अंदाज में कह लगाती हुई मेरी तरफ बढ़ने लगी, और फिर उनमें से अचानक एक ने मुझ पर छलांग लगा दी। खौफ से मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मैंने डर कर आंखें बंद कर ली, मगर जब कुछ न हुआ मैंने आंखें खोली तो वो दोनों मेरे सामने से गायब हो चुकी थी। वो मेरी नजरों का फरेब था, मगर वो हकीकतन मेरे सामने मौजूद थी। मैंने खुद उन्हें अपनी आंखों से देखा था, फिर मैं उनके वजूद को कैसे झुठला सकता था। मगर फिर मैंने ये कहकर अपने दिल को तसल्ली दी कि यह सब कुछ मेरा ध्यान बटाने के लिए था और मेरे वजीफे को खराब करने के लिए था। वजीफा जारी रहा। गर्ज इसी उधेड़ बुन और इसी कैफियत में मैंने दूसरी रात का वजीफा भी मुकम्मल कर लिया और सुबह बड़े आराम से चौराहे पर खाना रखकर वापस आ गया। हस्बे आदत नूरुल अमीन कदे घोड़े बेच कर सो रहा था, मगर मैंने जितनी उसकी जिम्मेदारी लगाई थी वो उसे अच्छी तरह से निभा रहा था, इसलिए मुझे उससे कोई शिकायत नहीं थी। वैसे भी उस गरीब ने मेरा सारा बोझ अपने सर पर उठा रखा था। तीसरी रात अपने साथ बहुत सी अजीब और अनहोने वाकयात लेकर आई। तीसरी रात मुझ पर बहुत भारी गुजरी। रात में अपने वजीफे में मसरूफ था कि कोई तकरीबन 1:30 बजे का वक्त होगा। अचानक मेरे सामने वही दोनों खौफनाक शक्ल वाली डाइन नुमा चुड़ैलें नमूदार हुई और मेरी तरफ देखकर अपनी सुर्ख जुबान लहरा रही थी, जैसे मेरा कच्चा गोश्त चबा डालें और मेरा खून पी जाए। उनके तेवर पहले दिन से भी ज्यादा खतरनाक मालूम हो रहे थे। एक कहने लगी कि इसका दिल और कलेजा निकालकर मैं ही खाऊंगी। दूसरी उसकी तरफ गुस्से से देखकर कहने लगी, तुम क्यों खाओगी, वो तो मैं खाऊंगी, तुम तो बस इसका खून पीना। बस इसी बात पर उन दोनों में झगड़ा और लड़ाई शुरू हो गई और फिर वो दोनों आपस में गुत्थम गुत्था हो गई। पूरा कमरा उनकी खौफनाक चीखों से लरज उठा। उनको इस तरह लड़ते और चीखते चिल्लाते देखकर मेरे खौफ से रोंगटे खड़े हो गए। वो दोनों बेहद खौफनाक शक्ल वाली डायनें थीं। वो मेरे सामने एक दूसरे पर बढ़ चढ़कर हमले कर रही थी। फिर अचानक उनमें से एक दूसरी पर भारी पड़ गई और उसने पहली वाली की गर्दन पकड़कर दबाना शुरू कर दी। उसकी लंबी लंबी हाथों की उंगलियों पर तेज धार वाले नाखून थे जो उसने सीधे पहली वाली की आंखों में घुसेड़ दिए। वो पहले वाले डायन की आंखों में उतरते चले गए और वो इतनी तकलीफ और शिद्दत से चिल्लाई कि जैसे मुझे महसूस हुआ कि कमरे की छत मुझ पर आ गिरी हो, मेरे कानों के पर्दे फट गए हों। उस डायन की आंखों से खून बहने लगा और वो दर्द से कराते हुए नीचे गिर पड़ी। दूसरी ने उंगलियां उसकी आंखों से निकालकर उसकी गर्दन पर जोर जोर से चलानी शुरू कर दी। उसके नाखूनों की वजह से उसकी गर्दन कट गई और उससे खून की धार बहने लगी। ये खौफनाक मंजर देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और फिर मेरे सामने वो पहले वाली डायन तड़प तड़प कर मर गई और जो दूसरी फातेह ठहरी वो एकदम उठ खड़ी हुई और अपनी खूनखार नजरों से मेरी तरफ देखने लगी और फिर धाड़ कर बोली, ऐ आदमजाद, अब तुझ पर सिर्फ मेरा हक है। अब तेरा दिल और कलेजा मैं निकाल कर खाऊंगी और तेरे जिस्म का सारा लहू भी मैं ही पीऊंगी। ये कहते ही वो धीरे धीरे मेरी तरफ बढ़ने लगी। इस बार उसका चेहरा बेहद खौफनाक हो चुका था। मुझे अपने दिल की धड़कन बंद होती हुई महसूस हुई। मैं अचानक हिसार के अंदर ही उठ खड़ा हुआ। मुझे वाकई ऐसा महसूस होने लगा कि ये अभी मेरे पास आएगी और मेरे जिस्म का एक एक खून का कतरा निचोड़ कर पी जाएगी। मेरे जहन में ख्याल फिर अचानक आया
کہ یہ سب میرا دھیان ہٹانے کے لیے ہے، یہ سب میری نظروں کا دھوکہ ہے، یہ سب مجھے دھوکے سے اپنے حصار سے نکال کر میری توجہ اور میرے وظیفے کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ چلتے چلتے وہ بالکل حصار کے قریب آ کر رک گئی اور میری طرف دیکھ کر غضبناک لہجے میں بولی، خبردار، یہ وظیفہ کرنا چھوڑ دے اور حصار سے باہر نکلا، ورنہ میں تجھے کچا چبا ڈالوں گی۔ حصار کے باہر اسے کھڑے دیکھ کر میری ہمت کچھ بن گئی اور میں سمجھ گیا کہ وہ حصار کے اس لکیر کو پار نہیں کر سکتی۔ میں نے اس کی بات کا جواب دیے بغیر دوبارہ بیٹھ کر اپنا وظیفہ شروع کر دیا۔ وہ کافی دیر وہیں کھڑی رہی، مجھے ڈرانے دھمکانے کے لیے اس نے ہر ممکن کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکی۔ وہ کافی دیر مجھے ڈرانے دھمکانے کی کوششیں کرتی رہی اور پھر اچانک وہ منت سماجت پر اتر آئی۔ پھر اس نے مجھے ڈھیر ساری دولت کا لالچ دینا شروع کر دیا۔ میں کہتی ہوں آدمزاد یہ چلا چھوڑ دے، میں دنیا کی دولت کے ڈھیر تیرے آگے لگا دوں گی۔ جب اس نے دیکھا کہ میں اس کی کسی بات پر دھیان نہیں دے رہا تو پھر وہ اچانک غائب ہو گئی۔ یہ راتیں بہت خوفناک تھی مگر یہ رات بھی جیسے تیسے کر کے گزر گئی۔ صبح میں چوراہے پر کھانا رکھ کر واپس آ گیا۔ اسی طرح مجھے چلا کرتے ہوئے 20 روز گزر گئے۔ ہر روز مجھے کسی نہ کسی نئی مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا مگر میں جانتا تھا کہ یہ سب کچھ مجھے بہکانے کے لیے ہے۔ میں اندر ہی اندر بہت خوش تھا کہ میں کامیاب جا رہا تھا مگر میں نے یہ راتیں کس عذاب میں گزاری تھی یہ میں ہی جانتا تھا۔ نور الامین بھی بہت خوش تھا۔ مجھے اب چلا پورا کرتے ہوئے 30 روز گزر چکے تھے، اب آخری 10 روز باقی رہ گئے تھے۔ یہ 10 روز پہلے سے بھی زیادہ احتیاط کی ضرورت تھی۔ کئی بار مجھے حصار کے باہر اپنی مرحوم والدہ دکھائی دیتی جو حصار کے باہر کھڑے ہو کر دونوں باہیں پھیلا کر میری طرف دیکھتی اور کہتی، میرے لال میرے پاس آ، میں تجھے دیکھنے تجھ سے ملنے کو بے چین ہوں، تجھے اپنے سینے سے لگانا چاہتی ہوں، میں تجھ سے ملنے کے لیے کئی سالوں سے تڑپ رہی ہوں۔ ایک بار تو میرا دل چاہا کہ اٹھ کر ماں کے سینے سے لگ جاؤں مگر پھر اچانک مجھے خیال آیا کہ یہ سب مجھے بہکانے کے لیے ہے، میری توجہ وظیفے سے ہٹانے کے لیے۔ جس کام میں میں کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہوں اس میں مجھے ناکام کرنے کے لیے ہے۔ پھر میں رک جاتا اور پھر آنکھیں بند کر کے اپنے وظیفے کی طرف دھیان کرتا۔ چلے کی آخری رات مجھ پر بہت بھاری گزری۔ کبھی مجھے اپنے کمرے میں ایک میت پڑی ہوئی کفن میں لپٹی دکھائی دیتی جس کے گرد بہت سارے لوگ بیٹھ کر رو رہے ہوتے، عجیب عجیب رونے اور بہن کرنے کی آوازیں سنائی دیتی۔ کبھی ایسا محسوس ہوتا کوئی میرا نام لے کر پکار رہا ہو اور انتہائی دکھ اور کرب میں تکلیف میں مبتلا ہو اور مجھ سے مدد چاہتا ہو۔ میرا دل بے چین ہونے لگتا۔ آج رات مجھے سب سے زیادہ دھیان اور اپنے ہوش و حواس کو قابو میں رکھنا تھا۔ نور الامین کی تو خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی، اسے سچ میں اس بات کی امید نہیں تھی کہ میں اس چلے کو آخر تک پورا کر لوں گا۔ 40ویں رات کو مجھے چلہ شروع ہوئے تقریباً 1 گھنٹہ گزرا کہ مجھے دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز سنائی دی۔ نور الامین کی آواز تھی، بہت گھبراہٹ اور بے چینی میں تھا۔ وہ کہنے لگا، ظاہر جلدی سے دروازہ کھولو، مجھ پر بہت مشکل آن پڑی ہے، خدا کے لیے دروازہ کھولو۔ اس کی درد اور تکلیف میں ڈوبی ہوئی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی مگر میں اس کی آواز سن کر بھی سنی انسنی کرتے ہوئے اپنے چلے میں گم رہا۔ وہ کافی دیر تک دروازہ کھٹکھٹاتا رہا، پھر اچانک اس نے دروازے پر ٹانگیں مارنی شروع کر دی۔ وہ اس کی لاتیں برسانے کی آواز سنائی دے رہی تھی جیسے وہ دروازے کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں پھر بھی اس پر دھیان دیے بغیر اپنے چلے میں مصروف رہا مگر میں دل میں حیران تھا کہ آج نور الامین کو کیا ہو گیا۔ میں نے تو اس بے وقوف کو سختی سے منع کر رکھا تھا کہ وہ کسی صورت بھی کمرے میں مداخلت نہ کرے، میرے چلے کو خراب کرنے کی کوشش نہ کرے۔ اگر ایسا ہو گیا تو میری ساری محنت ضائع جائے گی۔ مگر اسے کیا ہو گیا؟ کہیں یہ بھی کوئی چال تو نہیں، کوئی سازش تو نہیں میرے خلاف، میری توجہ ہٹانے کے لیے؟ مجھے لگتا ہے ایسا ہی ہے۔ یہ سوچ کر میں نے اس طرف سے دھیان ہٹا لیا اور چلے میں مگن ہو گیا۔ نور الامین دروازے پر مسلسل ٹانگیں برسا رہا تھا۔ اتنے میں اچانک دروازے کی کنڈی ٹوٹ کر جا گری اور دروازہ دھڑام سے گر پڑا۔ نور الامین ایک دم اندر داخل ہوا اور چیختا ہوا میری طرف بڑھا، خدا کے لیے ظاہر مجھے بچا لو۔ نور الامین دوڑتا ہوا میرے پاس آیا، خدا کے لیے ظاہر میری بات کا جواب دو۔ مگر میں کوئی لفظ منہ سے نکالے بغیر خاموشی سے اس کی طرف دیکھ کر دوبارہ چلے میں مصروف ہو گیا۔ وہ ایک دم غصے سے دھاڑ کر بولا، کیا تمہیں میری زندگی کی کوئی پرواہ نہیں؟ کیا تم اتنے خود غرض ہو چکے ہو؟ میں کہتا ہوں خدا کے لیے اس چلے سے باہر نکلو اور میری مدد کرو۔ اگر اس کمرے میں وہ آ گیا تو ہم دونوں کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ ایک لمحے کے لیے میرا دل چاہا کہ میں اٹھ کھڑا ہوں اور نور الامین کی مدد کروں۔ وہ میرا بے حد مخلص دوست ہے، اس کی جان کو لازمی طور پر کوئی خطرہ تھا۔ یہ سوچ کر میں ایک لمحے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا مگر نور الامین کی آنکھوں میں پھیلی چمک دیکھ کر مجھے ایک دم سے اندازہ ہوا کہ یہ نور الامین نہیں بلکہ یہ بھی ایک چال ہے۔ جو طاقت نہیں چاہتی کہ میں چلا پورا کر سکوں وہ اسی کوشش میں ہے۔ وہ کبھی نور الامین کا روپ دھار کر آتی ہے، کبھی میری مرحوم والدہ کا۔ یہ سوچ کر میں بیٹھنے لگا تو نور الامین نے چیخ کر کہا، ظاہر تمہیں کیا ہو گیا؟ میں کہتا ہوں میری مدد کرو، میرے ساتھ ساتھ تمہاری جان کو بھی خطرہ ہے، خدا کے لیے ایسے مت کرو،
इतने खुदगर्ज न बनो। मगर मैं उसकी बात सुनी अनसुनी किए हुए अपने काम में मसरूफ रहा। वो मुझे आवाजें देता रहा, मगर जब मैंने उसके किसी बात का जवाब न दिया तो एकदम खामोशी छा गई। मैंने जब आंखें खोल कर देखा तो वहाँ कमरे में कोई नहीं था, ना नूरुल अमीन था और ना कोई और दरवाजा बदस्तूर बंद था और उसे कुंडी लगी हुई थी। ये रात बहुत भारी थी, बहुत ज्यादा डरावनी और खौफनाक रात थी। बहुत से लोग मुख्तलिफ शक्लें बदल बदल कर मुझे सारी रात परेशान किए रखे। कभी छोटे छोटे कद के बोने जिनकी शक्लें बड़ी भयानक थी, उनके सरों पर छोटे छोटे सींग भी थे, वो सैकड़ों की तादाद में नमूदार हो जाते। कभी मुझे ऐसा महसूस होता कि वो दरवाजा खोलकर जोक दर जोक मेरे कमरे में दाखिल हो रहे हो। वो पूरी की फौरी फौज थी और फिर सब ने उन्होंने मिलकर मुझ पर हमला कर दिया, मगर एकदम सब गायब हो गए। खुदा खुदा करके चिल्ले का वक्त पूरा हो गया। मैंने खाना उठाया और कमरे से बाहर निकला। सहन में आकर देखा नूरुल अमीन कमरे में बेखबर सो रहा था। मैं बाहर निकलकर चौराहे की तरफ चल पड़ा। चौराहे पर खाना रखने के बाद वापस पलटा। इस बार मेरे खुशी से कदम जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। घर पहुंचकर मैंने देखा नूरुल अमीन अभी तक सो रहा था। मुझे ये देखकर इत्मीनान हुआ कि वो जो मेरे कमरे में दाखिल हुआ था वो नूरुल अमीन नहीं था, बल्कि मुझे रोकने की नाकाम साजिश थी। चिल्ला पूरा हो जाने के बाद मैं बेहद मुतमईन था। मैं अपने कमरे में जाकर लेट गया। खुशी के मारे मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने वो काम कर दिखाया जो लाखों इंसानों में मेरे बाप ने किया था। अब मुझे बेचैनी से इंतजार था कि कब हमजाद मेरे पास आएगा। जाहिर मुबारक हो, तुमने चिल्ला पूरा कर लिया। दोपहर के वक्त मैं उठा तो नूरुल अमीन खुशी से मुझे मुबारकबाद दे रहा था। मैंने पूछा, नूरुल अमीन क्या तुम रात के वक्त मेरे कमरे में आए थे? वो हैरान होकर मेरी तरफ देखने लगा और बोला, नहीं तो मैं तो तुम्हें खाना दिए जाने के बाद कमरे में जाकर लेट गया और गहरी नींद सो गया था। उसकी बात सुनकर मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। नूरुल अमीन, मैंने चिल्ला तो पूरा कर लिया, मगर मैं अब इस बात का इंतजार कर रहा हूँ। न जाने हमजाद कब मेरे पास आएगा। नूरुल अमीन, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि वो मेरे पास कब आएगा? मैंने उससे पूछा तो वो हंसकर बोला, तुम तो मुझसे ऐसे पूछ रहे हो जैसे मैं तुमसे पहले हमजाद को काबू कर चुका हूँ। मैंने कहा, बस यार, तुम्हारे सिवा कोई और है नहीं जिससे बात करूं। दिल की बात बस तुमसे ही कहता हूँ। नूरुल अमीन मेरी बात सुनकर कहने लगा, तुम्हारा चिल्ला ठीक पूरा हो चुका है तो हमजाद तुम्हारे पास जरूर आएगा। वो दिन मैंने निहायत खुशी के साथ नूरुल अमीन के साथ खुशखबरियों में गुजार दिया। नूरुल अमीन भी मेरी कामयाबी पर बहुत खुश था। हमजाद के इंतजार में 2 दिन गुजर गए, मगर अभी तक किसी तरफ से किसी हमजाद के आने की कोई खबर न थी। मैं बेहद परेशान था, कहीं मेरा चिल्ला नाकाम तो नहीं हो गया। नाकाम होने की सूरत में ही हमजाद अभी तक नहीं आया था, मगर ये कैसे हो सकता है? मैंने 40 रोज तक इंतहाई मुश्किल से अपने चिल्ले को उसकी शराइत के मुताबिक पूरा किया था। नूरुल अमीन बेचारा मुझे तसल्लियां दे रहा था, मगर मैं अंदर ही अंदर परेशान था कि अभी 2 दिन गुजरने के बावजूद हमजाद क्यों नहीं आया। उस रोज मैं दिन के वक्त घर में नूरुल अमीन के साथ बैठा बातें कर रहा था कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। नूरुल अमीन ने जाकर दरवाजा खोला तो मुझे उसकी किसी के साथ बातें करने की आवाज आई। थोड़ी देर बाद वापस आया तो मैंने पूछा, नूरुल अमीन दरवाजे पर कौन है? वो कहने लगा कि कोई आदमी है, अजनबी है, मैं नहीं उसे जानता। कहता है कि मकान किराए पर चाहिए। मैंने तो कह दिया कि ये मकान किराए वाला नहीं है, मगर उसका इसरार है कि वो इसी घर को किराए पर लेना चाहता है, यही रिहाइश रखना चाहता है। अजीब आदमी है, अजीब बेतुकी बात करता है। मुझे तो उसकी बात सुनकर गुस्सा आ गया। मैंने कहा, भाई अगर मालिक मकान देने का ख्वाहिशमंद नहीं तो क्या तुम जबरदस्ती यहाँ पर रहोगे? वो पूछने लगा कि क्या तुम मालिक मकान हो? मैंने उसे जवाब दिया, नहीं, ये मेरे दोस्त का घर है। तो कहने लगा, उसे जाकर बताओ मुझे जरूर इस घर में रहने की इजाजत देगा। अब तुम खुद ही जाओ और उस अजनबी से निपट लो। अगर मकान देना चाहते हो तो दे दो, तुम्हारी मर्जी। मैंने तो शचोपन में पड़ गया कि हो सकता है कि तुमने किसी को मकान किराए पर देने का कह रखा हो। मैं परेशान होकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ा। न जाने कौन बेवकूफ आदमी था जो मेरा मकान मेरी मर्जी के बगैर किराए पर लेना चाहता था। बेशक मेरे हालात बहुत अबतर थे, मगर मैंने अपने मकान को किराए पर चढ़ाने का कभी सोचा भी नहीं था। वैसे भी ये मकान ऐसा नहीं था, इस हालत में नहीं था कि हम किसी और को किराए पर दे देते। न जाने वो आदमी कौन है। मेरा तो कोई ऐसा जानने वाला नहीं जिसे मैंने कहा हो कि मैं ये मकान किराए पर दे दूंगा। यही सोचता हुआ मैं बैरूनी दरवाजे के पास जाकर पहुंचा। दरवाजा खोल कर देखा, सामने देखा तो एक आदमी जिसने सर पर एक बड़ी सी चादर ओढ़ रखी थी, जिससे उसका आधा चेहरा छुपा हुआ था। जी भाई साहब, क्या बात है? मैंने बेजारी से उसकी तरफ देखकर पूछा तो कहने लगा, बात तो कोई नहीं जी, मैं तो इस घर में रहना चाहता हूँ। आपके दोस्त से कहा है कि मुझे मकान दे दीजिए, मगर उसने इनकार कर दिया। हाँ तो ठीक कहा है ना उसने, हमने ये मकान किराए पर देना ही नहीं भाई। तुम मकान लेना चाहते हो तो इस मोहल्ले में कई और मकान ऐसे हैं जो किराए पर मिल सकते हैं, अगर लेना चाहो तो वहाँ चले जाओ। अभी इतने अल्फाज मेरे मुंह ही में थे कि अचानक उस आदमी की आवाज सुनकर मैं हैरान रह गया। उसकी आवाज बिल्कुल मेरे जैसी थी।
اس آدمی نے ابھی تک اپنا سر نیچے جھکا رکھا تھا اور چادر کی وجہ سے اس کا چہرہ چھپا ہوا تھا جسے میں دیکھ نہیں سکا تھا، مگر آواز اس کی جانی پہچانی، بلکہ جانی پہچانی کیا، بالکل میرے جیسی تھی۔ میں نے حیرت سے پوچھا، بھائی کون ہو تم؟ تو ایک دم اس نے اپنا سر اوپر اٹھایا اور چادر کو پیچھے ہٹایا۔ اپنے سامنے اپنے ہی وجود کو کھڑا دیکھ کر میں حیرت سے گم ہو کر رہ گیا۔ میرے سامنے ہو بہو میرے جیسا آدمی کھڑا تھا، فرق صرف یہ تھا کہ اس کے جسم پر پورے کا پورا سفید لباس تھا، بالکل سادہ لباس۔ اس کا چہرہ بالکل میرے جیسا تھا، آنکھیں، ہونٹ، ناک، کان۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے میں آئینہ دیکھ رہا ہوں، صرف میرے اور اس کے کپڑے مختلف تھے۔ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرایا اور کہنے لگا، آقا میں حاضر ہوں۔ تو کیا تم حمزاد ہو؟ بمشکل یہ الفاظ میرے منہ سے نکلے تو اس نے ہاں میں سر ہلایا اور کہنے لگا، جی ہاں آقا میں آپ کا حمزاد ہوں، آپ ہی کے جسم کا عکس لطیف۔ میرا دل چاہا میں خوشی سے ناچنا شروع کر دوں، میری خوشی کی انتہا نہ رہی، تو اس کا مطلب ہے کہ میرا چلہ صحیح طور پر پورا ہو چکا تھا۔ میں نے کہا، اندر آؤ، باہر کیوں کھڑے ہو؟ میں نے اس سے کہا تو اس نے اپنا دایاں قدم گھر کے اندر رکھتے ہوئے میرے گھر میں داخل ہو گیا۔ میں نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا تو اس نے مسکرا کر مسافر کرتے ہوئے ہاتھ میرے ہاتھ میں دے دیا۔ میرے حمزاد خوش آمدید، خوش آمدید میرے گھر میں۔ میں نے اسے خوش آمدید کہا تو وہ کہنے لگا، آقا آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آج سے میں آپ کا خادم ہوں۔ میں نے خوشی سے مسکراتے ہوئے کہا، میں جانتا ہوں، مگر یہ تو بتاؤ کہ تم کب تک میرے ساتھ رہو گے؟ وہ کہنے لگا، میرے آقا جب تک آپ کی زندگی ہے۔ میں نے حیران ہو کر پوچھا، یہ کیا مطلب ہوا، یعنی کب تک؟ وہ کہنے لگا، جب تک آپ زندہ ہیں میں آپ کے ساتھ ہوں۔ تو کیا تم میرے مرنے تک میرے ساتھ رہو گے؟ وہ کہنے لگا، جی ہاں میں آپ کے ساتھ رہوں گا، ہر مشکل اور کڑے وقت میں آپ کی مدد کروں گا۔ موت کے علاوہ میں آپ کو ہر مشکل سے بچا سکتا ہوں، مگر آپ کو پاک صاف رہنا ہوگا اور باوضی رہنا ہوگا۔ اور دوسری نصیحت میں آپ کو یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی زندگی کو اچھے کاموں میں استعمال کریں، دوسروں کی خدمت کے لیے۔ اگر اچھے راستے پر چلیں گے تو آپ کی میں زیادہ مدد کروں گا، اور اگر آپ برے راستوں پر چلیں گے تو ہو سکتا ہے کسی جگہ میں ناکام ہو جاؤں یا آپ کی مدد نہ کر سکوں، میری نصیحت یاد رکھیے گا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، تم فکر مت کرو، میں برا انسان نہیں ہوں، لیکن زندگی کے لوازمات پورے کرنے کے لیے مجھے تمہاری ہر گھڑی ضرورت ہے۔ ہر انسان کو اپنی زندگی کی خوشیاں حاصل کرنے کا پورا حق حاصل ہوتا ہے، اور میں نے بڑی مشکل سے تمہیں حاصل کیا ہے، اپنی جان جوخم میں ڈال کر۔ وہ کہنے لگا، میں جانتا ہوں آقا۔ اچھا تم جلدی سے آ جاؤ، میں تمہیں نور الامین سے ملوانا چاہتا ہوں۔ وہ مسکرا کر میرے ساتھ چلنے لگا اور کہنے لگا، آقا میں صرف آپ کو نظر آؤں گا اور اس کو نظر آؤں گا جس کی آپ خواہش کریں گے، میں اس کے سامنے بھی ظاہر ہو جاؤں گا، لیکن فی الحال تو آپ مجھے دیکھ سکیں گے۔ اگر آپ کی مرضی نہ ہوئی تو کوئی دوسرا شخص مجھے دیکھ نہیں سکتا، لیکن میرا ایک مشورہ ہے، ابھی مجھے نور الامین یا کسی اور کے سامنے ظاہر مت کیجیے۔ نور الامین آپ کا بے شک بہت اچھا دوست ہے، مگر شاید یہ بات اس کے پیٹ میں نہ رہ سکے، اور اگر بات نکل گئی تو آپ کے لیے مشکلات کھڑی ہو جائیں گی۔ میں نے اس کی بات سن کر اس سے اتفاق کیا اور خاموشی سے کہا، ٹھیک ہے، مجھے یہ بتاؤ کہ کیا مجھے تمہیں بلانا پڑے گا یا بس؟ وہ کہنے لگا، نہیں، آپ مجھے دل ہی دل میں پکار لیجئے، میں حاضر ہو جاؤں گا، لیکن یاد رکھیے اس کے لیے آپ کا باوضو اور پاک ہونا ضروری ہے۔ تم فکر مت کرو، میں جب بھی تمہیں بلاؤں گا میں پاک صاف ہوں گا اور باوضو ہوں گا۔ وہ کہنے لگا، آقا میں اسی صورت میں آپ کے پاس حاضر ہو جایا کروں گا۔ ٹھیک ہے، ابھی تم فی الحال چلے جاؤ، میں تمہیں بعد میں بلاؤں گا، ابھی میرا دوست نور الامین میرے پاس بیٹھا ہے، اس کے جانے کے بعد میں تمہیں حاضر ہونے کا حکم دوں گا اور پھر تمہارے ساتھ تفصیل سے بات کروں گا۔ میرا حکم پا کر اچانک وہ میری نگاہوں کے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا نور الامین کی طرف بڑھنے لگا۔ میرا دل خوشی سے اچھل رہا تھا، مجھے لگ رہا تھا جیسے میں نے دنیا کا سب سے بڑا خزانہ حاصل کر لیا ہو۔ بے شک میں نے جو کام سر انجام دیا تھا یہ دنیا میں بہت کم لوگ سر انجام دے سکتے تھے، اور میں نے وہ کام آخر کر دکھایا تھا۔ دوستو یہ کہانی جاری ہے، اس کا اگلا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے۔